ईरान अमेरिका जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ अदील अहमद और आमिर रज़ा एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और इस जंग के दौरान एक बड़ा और अहम बयान डोनाल्ड ट्रंप की तरफ की आया है। वो बयान क्या है, आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, ट्रंप क्या कह रहा है और बड़ी धमकियाँ दे रहा है? देखिए, ट्रंप ने धमकी वाकई दी है। उसने दो बातें बड़ी अहम की हैं। उसने कहा है कि पासदारान इनकलाब या हथियार फेंके या मौत के लिए तैयार हो जाइए, यानी वो इस जंग का दायरा कार बढ़ा रहा है। और उसने कहा है कि उस तमाम मिसाइल प्रोग्राम जो है ईरान का, उसको ख़त्म करेगा और ईरान को 1% भी यूरेनियम अफज़दा नहीं करने देगा। और दूसरा उसका अहम बयान ये है कि वो ईरानी बहरिया को ख़त्म करने जा रहा है। ये वो चीज़ें हैं जिनको लेकर अमेरिका और इसराइल मिलकर जो है इस वक्त ईरान पर हमलावर हैं। और ये इंतहाई खौफनाक और ख़तरनाक सूरत हाल है। ये उन ममालिक के लिए भी ख़तरनाक सूरत हाल है जो इनका ईरान फीडिंग पॉइंट है, यानी रूस और चीन। ये उनके लिए भी ख़तरनाक है, क्योंकि अमेरिका अगर खलीज में ईरान को ख़त्म कर लेता है या उसकी फ़ौजी ताकत को ख़त्म कर देता है, तो इसका वाज़िया मतलब है कि इसराइल जो है वो खलीजी ममालिक पर काबज़ होगा बिल्कुल। और अमेरिका ईरान समेत तमाम खलीजी ममालिक के तेल पर काबज़ होगा, यानी उनके और वसाइल अगर पर सर जब उनके काबज़ वसाइल होगा। पर काबिज हो गया, आमिर भाई उनके तेल पर काबिज हो गया, तो रूस और चाइना के देखिए, लिए तो बड़ी चाइना, मैं बहुत मैं वाक़या हो पहले जाएगी। दिन से ये बात कह रहा था कि चीन और रूस जो हैं ये ईरान से फ़ायदा उठाते हैं, एक तेल की सूरत में, दूसरा अपना असला फ़रोख्त करके। और अगर अमेरिका ने ये दोनों चीज़ें जो हैं रोक दी तो इनके लिए बड़ी मुश्किल पैदा हो सकती है। ये शायद इनको इदराक नहीं था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप इस पर पूरी प्लानिंग कर चुका था और उसने अपनी प्लानिंग को एग्जीक्यूशन जो है उसकी शुरू कर दी है। और इस वक्त वो धमकी लगा रहा है। मैं आपको बताऊं, जिस वक्त हम बात कर रहे हैं इस वक्त ईरान के बेशतर शहर और ख़ासकर जनूबी ईरान के इलाके इस वक्त खौफनाक धमाकों से गूंज रहे हैं। अच्छा, यानी और 3 ये से ज़्यादा धमाके हुए हैं। नहीं नहीं, तीन छोड़ दे जी, अब तीन छोड़ 3 दें। तो तेहरान में अब तो हुए हैं, कई करमान, शहरों में धमाके शुरू हो अब गए हैं। करमान, असफान, कुम, आप कौन सा इलाका है, करज, जो जहाँ पर धमाके नहीं हुए हैं। और बहुत सारे इलाकों में शहरी आबादियों को निशाना बनाया जा रहा है और बहुत सारे इलाकों में फ़ौजी तनसीबात को जो है उड़ाया जा रहा है। लेकिन ईरानी बहरिया को ख़त्म करने की जो बात डोनाल्ड ट्रंप आमिर कर भाई, रहा इस है, पे मैंने आपसे इसका अलग से मतलब बात करनी है, है ये बड़ी अहम इसका बात है। मतलब है कि वो ईरानी बहरिया से खौफज़दा है। और उसने जो इससे अगला जुमला बोला वो ये बोला कि पासदारान इनकलाब जो हैं वो हथियार फेंक दे। क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो अली खamenei ने का बयान था कि हमने सर पे कफन बांधे और आखिरी खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगे, अभी अभी जो है सुप्रीम कमांडर के तर्जमान जो हैं उनका नाम मेहदी करके है, मुझे पूरा नाम उनका जहन में नहीं आ रहा। उन्होंने ये बयान दिया है कि जिस जंग को अमेरिका और इसराइल ने शुरू किया है इसका इख्तिताम इनके हाथ में नहीं है। ये यानी इस बड़ी जंग अहम का बात है। एहतसाब अब ईरान करेगा। देखें, डोनाल्ड ट्रंप खुद तस्लीम कर रहा है कि अमेरिकी अवाम को ईरानी मिसाइल प्रोग्राम से, ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से ख़तरा है। और जो ICBM की बात मैंने 3 दिन 4 दिन पहले कही थी और मैं आज भी कह रहा हूँ कि अमेरिका तक जाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो ईरान बना चुका है। इसीलिए अब वो एटम से ज़्यादा, न्यूक्लियर पावर होने से ज़्यादा उसके मिसाइल प्रोग्राम से खौफज़दा है। और ये खौफ जो है उसकी बातों से भी ज़ाहिर हो तभी रहा तो है। वो कह रहा है कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम देखें, तहस नहस कर देंगे हम। या अभी इसराइल ने जो अमेरिका के साथ मिलकर हमला किया, उसको कहा कि हमने कबल अज़ वक्त हमला किया, यानी ये इससे पहले कि ईरान हम पर हमला करता हमने हमला कर दिया। हालांकि ये बहाना ईरान ने कभी नहीं कहा कि वो इसराइल पर या अमेरिका पर हमला करने जा रहा है, बल्कि ईरान तो पुरअमन तरीके से इन तमाम मामलात को सेटल डाउन करना चाह रहा था और चाह रहा था कि एटम को जो है उसको अपनी पावर की जो ज़रूरियात हैं उसके लिए वो इस्तेमाल करेगा और एटमी हथियारों तक नहीं जाएगा। मसूद पशकियान का बयान आया, अब्बास अरागची का बयान आया, इन तमाम के बयानात ये थे कि हम तैयार हैं अपने एटमी प्रोग्राम को महदूद करने पे, यानी ख़त्म नहीं करेंगे, महदूद कर देंगे ताकि आप लोगों को जिस तरह से तसल्ली होती है आप कर लें। उसके बाद मिसाइल प्रोग्राम आ गया, तो इस पर अली खamenei साहब ने कहा था कि मिसाइल प्रोग्राम को किसी सूरत ख़त्म नहीं किया जाएगा, ये ईरान के दिफा के लिए है। लेकिन इसराइल इसको मैनिपुलेट कर रहा था। आपको शायद नेतन्याहू की वो तकरीर याद है जो उसने तेल अवीव यूनिवर्सिटी में की, और उसने कहा कि ईरानी मिसाइल पहुंच गए हैं यूरोप तक और पहुंचने वाले हैं अमेरिका तक। अब ये वो बयान था जिससे अमेरिका के कान खड़े हुए और उसके बाद ईरान ने रशिया का इलाका इस्तेमाल करते हुए अपना ICBM जो है हाँ जी, बिल्कुल, टेस्ट इसका किया, इसका जो कि टेस्ट 10 किया। से 12,000 किलोमीटर का फासला तय कर सकता है। ये वो सूरत हाल थी जिसको लेकर अमेरिका को जो है वो ज़्यादा इश्तियाल आया और उसने इसमें एटमी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम को ख़त्म करने की ठानी है। और वो बार बार ये बात कह रहे हैं कि वो इसराइल के साथ खड़े हैं और वो इसराइल, यानी इस फ्रंट पे इन्होंने इसराइल को रखा हुआ है,
ساتھ وہ شامل ہیں۔ اب اسرائیلی وزیر دفاع نے بھی کہہ دیا کہ امریکہ کے ساتھ مل کر حملہ کیا ہے اور مل کر ہی ہم اسرائیل کا دفاع کریں گے، یعنی امریکہ اور اسرائیل جو ہیں اسرائیل کا دفاع کریں گے۔ اس وقت خلیجی ممالک میں جو ہے ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، فضائی حدود بند کر دی گئی ہیں۔ لیٹسٹ خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ MiG-29 ایران نے فضا میں بلند کر دیے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ اب فضائی جنگ بھی ہوگی، اور اس جنگ کے اندر کیا صورتحال ہوگی۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ نہ پاسداران انقلاب جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے کہنے پر ہتھیار پھینکیں گے، نہ ایران اپنا میزائل پروگرام بند کرے گا، اور ایران بھرپور مقابلہ کرے گا۔ نہ صرف عامر بھائی، جو ٹرمپ کا بیان ہے، اس بیان سے میں نے جو ایزیوم کیا وہ یہ ہے کہ پہلے تو یہ باتیں ہو رہی تھی کہ شاید چھوٹا موٹا حملہ کریں گے، ایک دو حملے کریں گے، پھر ختم ہو جائیں گے اور پھر ان سے بات چیت کی جائے گی، لیکن ان باتوں سے تو اندازہ ہوتا ہے کہ بڑا بھرپور قسم کا حملہ کیا جا رہا ہے اور مزید حملے بھی کیے جائیں گے۔ دیکھیں، میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ سینٹ کام کے سربراہ جو ہیں براڈ کوپر، انہوں نے بریفنگ دی ہے، اور جنگ کی بریفنگ میں نے کل آپ کو بتائی تھی یہ بات۔ دیکھیں، اب چیزوں کو اگر آپ پڑھتے چلے جائیں یا دیکھتے چلے جائیں تو آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ آپ نے بہت سارے لوگوں کو سے برعکس میں نے یہ بات کی تھی کہ براڈ کوپر کی جو سینٹ کام کا سربراہ ہے، یعنی سینٹرل کمانڈ کا سربراہ ہے، اس نے جو بریفنگ دی ہے اس کے اندر جان بوجھ کر انہوں نے جارج کینن کو بھی شامل کیا، جنرل جارج کینن کو، جس نے مخالفت کی تھی۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ جو ان کا وائس پریزیڈنٹ ہے اس نے بھی یہی بات کہی، لیکن ایک بات یہ ہے کہ امریکہ شاید سمجھ رہا ہے کہ یہ کم مختصر مدت کی یا قلیل المدت جنگ ہوگی، یہ لمبے عرصے کی جنگ ہے۔ ایران بڑے لمبے عرصے سے جانتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کا واحد ہدف اس پورے علاقے کے اندر یا پورے خطے کے اندر ایران ہے، اور ایران اسی کی تیاری کر رہا ہے۔ اب میں منتظر ہوں کہ MiG-29 فضا میں بلند ہوا ہے، چین اور روس کی طرف سے کیا بیانات آتے ہیں، کیونکہ ان کے بیان آنے سے ہی یہ جنگ رک سکتی ہے۔ جنگ کا دائرہ کار امریکہ نے وسیع کر دیا ہے، اور اس کو وسیع تر جو ہے وہ ایران کرے گا۔ ایران اس جنگ کو اسرائیل اور امریکہ کے وہ تمام فوجی اڈے جو اس خطے میں موجود ہیں ان تک پھیلائے گا۔ ابھی تک ایران کی جانب سے کسی قسم کا رسپانس سامنے نہیں آیا۔ نہیں، ایران کی طرف سے رسپانس سامنے آ گیا ہے کہ جنگ کا اختتام جو ہے یہ امریکہ اور اسرائیل کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ ہاں، ابھی اٹیک نہیں کیا ہے۔ دیکھیں، اٹیک کرنے کے لیے وہ اپنی پوزیشننگ کرے گا، بہت ساری چیزوں کو انہوں نے ان کے جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز ہیں وہ اس وقت ایکٹیو ہوں گے اپنے جو تنصیبات ہیں ان کی حفاظت کے لیے۔ دیکھیں، ان کے پاس ایٹمی تنصیبات بھی ہیں، ان کے پاس میزائل سٹیز ہیں، ان کے پاس ڈرون سٹیز ہیں۔ جو حملہ ہے اس کا جواب جو ہے سوچ سمجھ کر دیا جاتا ہے، اور ایسی جگہ پر دیا جاتا ہے، ایسی جگہ پر ہٹ کیا جاتا ہے جہاں سے دشمن کو زیادہ سے زیادہ نقصان ہو، اور جہاں سے دشمن جو ہے آپ کو کم مدافعت کر سکے۔ تو اس کا فیصلہ جو ہے وہ ایرانی سپریم کمانڈر نے کرنا ہے۔ علی خامنئی جو ہیں اس وقت بالکل اپنے مشیران کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور سر جوڑے بیٹھے ہیں۔ پاسداران انقلاب جو ہیں جو ہیں وہ اس وقت پوری تیاری میں ہیں، اور اس کا جواب کس وقت اور کہاں دیا جائے گا اس کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ ایران اس کا جواب دے گا، اور ایسا جواب دے گا، ایسا منہ توڑ جواب دے گا کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ کو یا نیتن یاہو کو اور اسرائیل اور امریکہ کو اس کی توقع نہیں ہے۔ ایران ہتھیار نہیں پھینکے گا، یہ میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، اور اس کی بنیادی وجہ میری یہ نہیں ہے کہ اس میں علی خامنئی پاسداران انقلاب کے سربراہ ہیں، یا ایران جو ہے وہ ایک اسلامی کنٹری ہے۔ ایران کی ہزاروں سالہ تاریخ جو ہے وہ اس کو زندہ رکھے ہوئے ہیں، اور وہ نہ اپنی قومیت، نہ اپنی زبان، نہ اپنی معاشرت، وہ کسی قسم کی تبدیلی نہیں لائے ہیں، نہ انہوں نے کسی کو گھس بیٹھنے دیا ہے۔ تو امریکہ کی یہ میرا خیال ہے خام خیالی ہے کہ وہ ایران کی تمام فوجی قوت باشمول اس کی بحری قوت کے ختم کر دے گا، اور یہ اس کی حسرت ہی رہے گی۔ ایران بھرپور جواب دے گا۔ بہت شکریہ عامر بھائی۔ عامر بھائی نے تازہ ترین صورتحال کے بارے میں آپ کو آگاہ کیا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، مزید اپڈیٹس آئیں گی تو آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔